الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا ومولانا وهادينا هادينا مرشدنا محمد الصفا محبة لال کہو صلی اللہ علیہ وسلم سارے حضرات کہو صلی اللہ الذي ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ورضوان الله على أصحابه الأتقياء الذين هم مصابيح الدجى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تقارير اور بیانات کا واحد چینل دعوت قرآن و حدیث پراپرائٹر محمد اصغر یزدانی رابطہ نمبر 0345-7111-596 وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ صَدَقَ اللَّهُ مَوْلَانَا الْعَظِيمُ وَصَدَقَ رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ اللهم صل على محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد پکھا درائے بھی بند کرا وہ بھی بند کرا سلاما کبریائی دے پاک مقدس متخر معلا کلمے اللہ جل جلالہ واسطے درود و سلام آقائے دو جہاں رحمت کائنات فخر موجودات خاتم المرسلین سید الاولین والآخرین راحت العاشقین مراد المشتاقین شفیع المذنبین سیدنا مولانا ہادینا مرشدنا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم واسطے
जनाब सादर गिरामी कादर जी वकार उलमाए कराम बुजुर्गो दोस्तों अदीदो इंतहाई एहतराम लायक माओ बहनों मुअज्जजात बेटियों दुआ अल्लाह अपनी रजा रहमत वास्ते तहाड़ी मेरी हाजरी नू अपनी बारगाह अंदर मौला पाक मंजूर और मकबूल फरमान। तुसी बुजुर्गों का चल आना तिया पैणा दा पिछली रात तक जागदिया रहना इन निके निके मासूम बच्चिया दा सिबगत अल्लाह दे रंग विच रंगिया होया नजर आना यकीनन बायस सआदत है, यकीनन बायस रहमत है, यकीनन रब दी रहमत दे छटियां विचों एक रहमत दा छट्टा है कि जिस मौला ने मैनू तुहानू अपने घर अपने दर विच कठिया होने दी सआदत अता फरमाई है। मगर जिथों तक मैं समझा हाँ वादो नसीहत दे प्रोग्राम तकारीरा दर्स इहदे विच कोई शक नहीं है कि सारी सारी रात होंदिया रहना सारी सारी रात वाद नसीहत दे प्रोग्राम कॉन्फ्रेंस जलसे बहुत बड़ी बात है। मगर जिथों तक मैनू इस बात दे कहने उत्ते हालात ने मजबूर किया है वो ये है कि वाज सुनन वाले वाज सुनते हैं अक्सरों बेशतर कन्ना दी तस्कीन वास्ते दिला दे सुरूर वास्ते तबीयत दी लज्जत वास्ते। उलमाए कराम ने भी कौम दी नबज उत्ते खत रखिया होंदा है कि मेरी कौम खुश केड़ी गले होंदी है, मेरी कौम राधी केड़ी गले होंदी है, कदी जुगता सुना छड़िया, कदी चार दूसरे मजहब ते लिम छड़िया, कदी एक दूजे नू लड़ाउन पढ़ाउन दिया कोई चार नवीं चस्केदार बातां सुना छड़िया, अगे चल करके कोई चार शेर सुना छड़े। गर देख है कि सुनाउन वालियां दी नीयत सुनन वालियां दी नीयत इस तरह होनी चाहिदी है कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह राजी हो जावे। सुनन सुनान दा मकसद की होना चाहिदा है कि अल्लाह राजी हो जावे। उही चीज इही जौहर साडे विचों गुम नजर आउंदा है। वजह क्या है कि एक मलंग कोल बैठने वाला बंदा उदी पूरी पूरी दी पूरी कापी बन जांदा है। जे ए मलंग तुए ते बैठ करके सहाबा नू गाला करदा है ते भी चरस दी सूटी ला के गाला करदा नजर आउंदा है। जे ए भंग दे नशे विच अफीम दे नशे विच तरंग नजर आउंदा है ते ओ भी इसे तरह ही तरंग नजर आउंदा है। इसे तरह एक गलमे खुले छड़ के सड़कां उत्ते बड़का मारन दा रिवाज निकल पैंदा है ते जिवें उहनां दा जग्गा बदमाश बड़का मारदा है इवें उहदे नाल दे छोटे छोटे बच्चे भी बड़का मारदे गले खुले करके और उसे तरह दीआं बातां करदे नजर आउंदे हन। जे कोई ड्रामा ते अपना प्रोग्राम कोई टेलीविजन ते इस तरह दा बन जांदा है कि उस तरह दियां कुछ अदावां वगैरह वो लोग करदे हैं ते निके निके मासूम बच्चे भी उस तरह दियां अदावां करदे नजर आउंदे हैं। आखिर वजह क्या है? वो करंट क्यों नहीं पैदा हुंदा? वो जौहर नमाजियां विच क्यों नहीं पैदा हुंदा? वो तकरीर सुनन वालियां विच क्यों नहीं पैदा हुंदा? वो वादो नसीहत दे प्रोग्रामां ते तशरीफ लियाउणे वालियां विच क्यों नहीं पैदा हुंदा? जिहड़ा जौहर ईमान वालियां विच होना चाहीदा है, जिहड़ा जौहर नबी सल्लल्लाहु मसले ते गौर करिए ते सोचिए वजह क्या है कि वह जौहर साडे विच क्यों मफकूद नजर आता है? जिहड़ा जौहर नमाजियां विच बैठ करके नमाजी अंदर होना चाहिए है, जिहड़ा जौहर रोजेदार अंदर बैठ करके रोजे अंदर होना चाहिदा है, जेड़ा जौहर कुरान पढ़न वाले अंदर बैठ करके कुरान दी तिलावत करन वाले अंदर पैदा होना चाहिदा है, जेड़ा जौहर दर्स ते वाज तकरीरों सुनन वाले दे तकरीर सुन करके असर पैदा होना चाहिदा है, वो जौहर मस्जिद दी चार दीवारी तक थोड़ा बहुत नजर आवे ते नजर आवे, बाहर जाके क्यों नहीं नजर आउंदा? और इधर ते आलम है भाई पखे नु बंद करो सिर दुखण लग गया। फरमाया मेरे मौला ने लकद ताबल्लाहु على النبي والمهاجرين والانصار اے میرا لاٹ پیغمبر نبیوں دا سہرا تے تاج پیغمبر لقد
خطاب الله على النبي والمهاجرين والانصار جو اللہ نے نظر رحمت فرمائی جو رحمتاں دا پرتو مولا کریم نے میرے پیغمبر اللہ نے تہاڈے تے کیتا جو رحمتاں نو اللہ نے تہاڈے تے ورھایا تے تقسیم فرمایا علی النبی والمهاجرین سوائے نبوت چونکہ آپ تے ختم نبوت فرما کر کے نبوت دا بوہا بند کر چھڑیا اللہ تبارک و تعالی نے جو میرا پیارا پیغمبر اللہ تبارک و تعالی نے نبوت دے ماں سوائے رحمت دیاں چھلاں فیض دیاں برکتاں اللہ نے صلاحیت میرے پیارے پیغمبر جو تہانوں خوبیاں عطا فرمائیاں اونا دا کچھ حصہ تھوڑے تو تھوڑا ہے بھویں ہے ضرور اے میرے پیارے نبی جو تہاڈے رحمت دے ٹیوبویل ونو وہدا ہویا رحمت دے دریا وچوں نکلدا ہویا جڑا حصہ اللہ نے تہانوں عطا فرمایا او دے وچوں اللہ نے مہاجراں نو بھی حصہ دار بنایا انصاراں نو بھی حصے دار بنایا انج نہیں ہویا کہ میرے پیغمبر تہاڈے تے رحمتاں دیاں چھلاں چڑھدیاں رہن مگر تہاڈے نال بیٹھنے والے دے کولو محروم ہو جان میرا پیغمبر جویں فیضان دیاں چھلاں اللہ نے تہاڈے تے فرمائیاں ایویں تہاڈی صحبت اختیار کرن والے تے بھی فرمائیاں آخر وجہ کیا ہے کہ وہ رحمت دی چھل ساڈے وچ کیوں نہیں نظر آندی وہ فیض دی کرن ساڈے وچ کیوں نہیں نظر آندی وہ سورج کولو شواواں جڑیاں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نو جگمگا گئیاں وہ نمازیوں نمازیاں وچ کیوں نہیں نظر آندیاں کاہل تے سستی دے مارے ہوئے اٹھن نہ جوگے جے بات کرن گے تے ایڈی کری تے گندی تے پیڑی تے سڑی ہوئی جے مسجداں وچ منصوبے بناون گے تے ایڈے گندے جو بازاری کوئی نہ کر سکے جے گالاں دین گے مسجداں دے اندر تے تاں گندیاں جے تاں زنی تے ایک دوجے دا گلا تے تا گندا غرض میری عرض ہے کہ مسجداں وچ بیٹھن والیاں نو مسجداں والیاں دی کیفیت تے حالت ہونی چاہیدی ہے جلسہ سنن والیاں نو جلسے دے کولو قران و سنت سنن والیاں دی جڑی کیفیت ہوندی ہے او دل و دماغ تے حالت تاری ہونی چاہیدی ہے درس قران مجید سنن والیاں نو جڑا قران سن کے مزہ ہوندا ہے ایہو حالت مسجد دے اندر بھی مسجد تو باہر بھی ہونی چاہیدی ہے اللہ کولو دعا کرنا کہ یا اللہ اسے رحمت کولو اسے فیضان کولو اسے مہربانی کولو اسے رحمت دے چھٹے کولو مولا سنن والیاں نو بھی سنان والیاں نو بھی اللہ حصہ دار بنا دے آمین عزیزو میں واعظ کرن دے اجے حق وچ نہیں ہاں جو میری صحت اجے صحیح نہیں ہے بس مختصر جیاں باتاں عرض کرنے واسطے جڑی آیت کریمہ میں پڑھی ہے اس دے متعلق ہی چند باتاں عرض کراں گا پھر مل کر کے اللہ کولو دعا کراں گے کہ اللہ میری تہاڈی لگی ہوئی رات نو قبول فرما لے آمین اللہ اللہ سوچنے دی بات ایک ہے کہ جتنا مسلمانہ کول اس وقت اسلحہ ہے اتنا ایس تو پہلے یعنی روزے ازل تو ہی لے کر کے آج تک کسے وقت کسے دور دے اندر نہیں ہے سی کیوں بھائی جاگ دے ہو نا ماشاءاللہ یعنی اسلحہ اس قدر وافر کہ کتے الیکٹرانک ہتھیار ہیں کتے ایٹم بم دیاں تیاریاں ہیں کتے 16F تیارے ہیں غرض عرض ہے کہ اتنا اس قدر وافر اسلحہ مسلمانہ کو اس تو پہلے کتے نظر نہیں آندا جتنا اس دور دے اندر نظر آندا ہے اور اتنے خوف زدہ مسلمان بھی کسے دور اندر نظر نہیں آندے جتنے اس دور اندر نظر آندے ہیں آخر سوچنے دی بات ہے کہ اسلحہ بہتا ہونے دے باوجود ہتھیار بہتے ہونے دے باوجود اور جناب ہر قسم دی تیار مکمل ہونے دے باوجود مسلمانہ دے دل وچ غیراں دا ڈر تے تاشت اس قدر کیوں پیدا ہو گیا ہے کہ اے ہر وقت ہر جگہ اپنے آپ نو غیر محفوظ کیوں سمجھن اتے مجبور ہے جے کوئی بندہ کرو نکلدا ہے تے اونوں اے اطمینان نہیں ہے کہ میں بازاروں ہو کر کے گھر تک خیر سلامتی واپس آ جاواں گا یا اے چلدا خیرات نو سفر کردا ہے تے دن محفوظ نہیں ہے دن محفوظ ہے تو رات محفوظ نہیں ہے آخر وجہ کیا ہے غور کرو ذرا تھوڑی توجہ دیو دشت تو دشت تھے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے باہر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے دشت تو دشت تھے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے وجہ کیا ہے وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریک قرآن ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریک قرآن ہو کر
यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो, कहो के मुसलमान भी हो। नारे तकबीर, क्या क्या है, बस इसे बात में सोचना है। तमाम अकाबिर जय्यद उलमाए अहले हदीस, शुहदाए अहले हदीस की तकारीर और बयानात का वाहिद चैनल दावते कुरानो हदीस, प्रोप्राइटर मोहम्मद असगर यजदानी, राबता नंबर 03457111596। सालू हर बात उत्ते भरोसा है, हर बात नाल प्यार है कि ए भी चीज होनी चाहिए, ए भी मेनू महफूचाउन वास्ते, ए भी मेरे दिफा वास्ते, ए भी मेरी हिफाजत वास्ते चीज मौजूद होनी चाहिए। मगर रब्बे काबा दी कसम, जड़ा हथियार अल्लाह ने मेनू तुहानू दुआ वाला अता फरमाया, हर चीज ते भरोसा मगर मुसलमान दा दुआ उत्ते भरोसा नहीं। रब्बे काबा दी कसम वीरो, दुआ एक हो जिया हथियार ਆਰੇ ਜਿਹੜਾ ਕਦੀ ਵੀ ਕੁੰਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋ ਉਦੋਂ ਹੀ ਕਾਰਗਰ ਹੈ। ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਰੋਜ਼ੇ ਅਜ਼ਲ ਤੋਂ ਰੋਜ਼ੇ ਆਖਿਰ ਤੱਕ ਇਹ ਦੁਆ ਵਾਲਾ ਹਥਿਆਰ ਜਿਸ ਵਕਤ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋ, ਜਿਸ ਵਕਤ ਵਰਤੋ, ਜਿਹੜੇ ਵਕਤ ਲੋੜੋ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਉਸੇ ਵਕਤ ਹੀ ਕਾਰ ਆਵਦੇ। ਇਹ ਕਦੀ ਵੀ ਕੁੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹਥਿਆਰ, ਉੱਥੇ ਐਟਮ ਬੰਬ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦਾ, ਉੱਥੇ ਤਿਆਰੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦੇ, ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਬੰਬ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦਾ, ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਹਥਿਆਰ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦੇ, ਜਿੱਥੇ ਦੁਆ वाला हथियार पहुंचता है। आ मिलकर के सोचिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने हथियार दुआ वाला मेनू तहनु जड़ा ता फरमाया है, इनु इस्तेमाल किवे करीदा है, इनु वर्तीदा किवे है। आओ सिर्फ और सिर्फ मैं दुआ दे मौजू ते खिताब करा, अल्लाह को लो दुआ करा कि अल्लाह अपनी रहमत नाल बंदियां दियां दुआवां कबूल फरमा ले। तकबीर, दुआ रब को मंगण दा ना है। अल्लाह उस बंदे नाल खुश होंदे ने जेड़ा रब को मंगदा है, ओदे नाल नाराज होंदे ने जेड़ा रब को नहीं मंगदा। सुभान अल्लाह, बंदा बंदे को कुछ मंगे ते दे मत्थे ते त्यूड़ी पेंदी है, मगर अल्लाह ओ है कि ओदे को कोई ना मंगे ते ओ नाराज होंदा है। सुभान अल्लाह, मेरे प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक बंदा जंगल अंदर, ओदे को दी उठनी पानी समान रोटी उठनी उत्ते लद्या होया, जंगल अंदर राह भूल गया, राह भूल गया, एक जगह ते लेटिया ते डाची खो गई, जिदे उत्ते सामान पानी रोटी सब कुछ लद्या होया, तलाश करन लगा, तलाश करदा रहा जंगल बियाबान दे अंदर, सारा दिन गर्मी दे अंदर, सारा दिन परेशानी दे अंदर, घबरा करके, थक करके, प्यास नाल टुट भज करके एक जगह ते लेटिया ते नींदर आ गई। जे जागदा ते ओंदी डाची उठनी, जिदे उत्ते पानी ते रोटी सब कुछ सामान महफूज सराहणे खलोती हुई है, आसमान नवले मुंह कर दे ते आदा अल्लाहुम्मा अंता अब्दी व अना रब्बुका, अल्लाह तू मेरा बंदा ते मैं तेरा रब। क्यों भाई आखना की है सी कि या अल्लाह मैं तेरा बंदा ते तू मेरा रब है, मगर खुशी विच अल्फाज उल्टे पुल्टे कट गया है। अदा अल्लाहुम्मा अंता अब्दी व अना रब्बुका, अल्लाह तू मेरा बंदा ते मैं तेरा रब हां। मौला आदे ने जिवें मेरे बंदे नु डाची मिलने दी खुशी होई है, ते इस खुशी विच अल्फाज भी याद नहीं सुरे उल्टे पुल्टे करदा है, इवें तरह मेरा बंदा जिस वेले मेरे कोलो मंगदा है मैनू इस डाची नालों भी वध के खुशी होंदी है। सुभान अल्लाह, अल्लाह जद बंदा दुआ मंगदा है ते अल्लाह करीम नू डाची आले नालों भी वध खुशी होंदी है। आओ इसे मौजू ते सोचिए, जड़ी आयत करीमा मैं तुहाडे सामने पढ़ी, इहदे अंदर मौला करीम ने एक ऐलान फरमाया, फरमाया वाइजा साला का इबादी अन्नी फइन्नी करीब, जड़े वेले मेरे मुतलक मेरे बंदे मेरा पैगंबर तेरे को सवाल करते ने, वाइजा साला का इबादी, सुभान अल्लाह, इबादी मेरे बंदे जिस वेले मेरे मुतलक तेरे को मेरा पैगंबर सवाल करते ने,
قرآن مجید دا اسلوب تے انداز ذرا سمجھدے جانا، جتھے کتھے سوال دا لفظ آئے گا اوتھے ہی فرمایا جائے گا قل قل قل، کہیے میرے پیغمبر، فرمائیے میرے پیغمبر، یسالونک عن الانفال قل الانفال للہ والرسول، یسالونک عن الشہر الحرام قل ہے یا مواقیت، غرض جتھے بھی سوال دا لفظ آئے گا اوتھے قل دا ذکر آئے گا، فرما میرے پیارے نبی، کہیے میرے پیارے پیغمبر، فرمائیے میرے پیارے پیغمبر، مگر اس جگہ تے اللہ تبارک و تعالی نے قل والی ضرورت بھی نہیں سمجھی، فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اتے قل والی جگہ دی بھی ضرورت نہیں رہ گئی، وسیلے دی بھی ضرورت نہیں رہ گئی، پوڑی دی بھی ضرورت نہیں رہ گئی، فرمایا میرے بندے میرے متعلق سوال کر دیں تے فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں اپنے بندیاں دے بہت ہی نیڑے ہاں۔ پچھلی رات ہاتھ بن کے عرض کرو اللہ میرے گناہ معاف فرما دے، دعا ایک ایسا ہتھیار ہے جو آیا ہویا عذاب اللہ دا نہیں ٹلیا کردا، جد اتنے توسیق ہو جاوے، جد اتنے مہر شاہی لگ جاوے۔ اللہ کریم نے حضرت یونس علیہ السلام نے فرمایا میرے پیارے یونس، تہاڈی قوم برائیاں کر دیا ہویا، بے حیائیاں کر دیا ہویا، اللہ دے عذاب دے ڈی قریب ہو گئی ہے، کہہ دیو قوم نو جا کر کے کہ پرسوں تہاڈے تے اللہ دا عذاب آ جائے گا، تسی ہمیشہ ہمیشہ واسطے صفحہ ہستی تو مٹ جاؤ گے، ہمیشہ واسطے زمین تو اللہ تہانو فارغ کر دے گا، زمین نو اللہ پاک کر دے گا، تہانو زمین کو خالی کر دے گا، تہاڈے تے اللہ دا عذاب آ جائے گا۔ کس فرمایا؟ اللہ دے نبی نے فرمایا، اللہ دی وحی نے توثیق کر دیتی، مہر شاہی لگ گئی، اللہ دے نبی نے آ کر کے قوم نو سنا دیتی بات کہ تیاری کر لو، تہاڈا پرسو خاتمہ ہو جانا ہے۔ قوم بجائے ہو رہے پین دیو سے ویلے دعا والے ہتھیار چک لیں دیئے، اللہ دے دربار وچ قوم یونس نے رونا شروع کر دیتا، اللہ دے حضور گڑ گڑانا شروع کر دیتا، مولا گلن والا بھی تو ہے تے ٹالن والا بھی تو ہے، جے چاہے مولا کل دے آن دے عذاب نو ٹال دے وے تے تاوی تینو کو پچھن والا نہیں ہے، جے آن دے خوے عذاب تو بچا لے تے تینو کو کہن والا نہیں ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام دی قوم نے دعا والے ہتھیار چکے تے رونا شروع کیتا، دعا کر دے رہے، دعا کر دے رہے، رون دے رہے، فرمایا الا قوم یونس، عذاب اللہ دا نہیں ٹلیا کردا مگر یونس علیہ السلام دی قوم نے اللہ دے حضور دعا والا ہتھیار چکے، کیا مولا نے آندے ہوئے عذاب نو ٹال چھڑیا۔ حضرت یونس علیہ السلام اگلا دن ہویا، لنگے قوم کھڑو، قوم روئی جا رہی ہے، ہاتھ بن کے دعاواں کیتی جا رہی ہے، تیسرا دن آ گیا مگر اللہ دے عذاب دا ویلا ٹل گیا، شام ہو گئی، اگلا دن آ گیا، حضرت یونس علیہ السلام نو قوم پوچھن لگ گئی، اللہ دے نبی او جڑا عذاب عذاباں دے سو، پتہ نہیں اونوں کی بنی ہے، کیوں نہیں آیا؟ اللہ دے نبی گھبرا گئے کہ اللہ دے وعدے سچے ہویا کر دے نے، مولا دی وحی سچی ہویا کر دی ہے، اللہ دی وحی دی توثیق ہو چکی سی عذاب دی، مولا دے حضور رجوع کیتا، یا اللہ میری قوم دے بندیاں دے سامنے میری وحی مذاق بن گئی ہے، فرمایا میرا پیارا نبی تیری وحی مذاق نہیں بنی، اللہ دے حضور اے نہ دعا کیتی ہے، مولا نے آندے ہوئے عذاب نو ٹال چھڈیا ہے۔ دعا ایک ہو جیا ہتھیار، دعا ایک ہو جیا ہتھیار، اے ظالم منگن تے آندا تے گھوڑے تے وچھیرے تو ہی منگدا پھردا ہے، منگن تے آندا تے جنڈیاں تے کنڈیاں تو ہی منگدا پھردا ہے، چھڈن تے آندا تے خالق کائنات نو چھڈ ویندا ہے۔ عزیزو دعا، اجے دعا بندے دے دماغ تے دل وچ بعد اندر آندی ہے، مگر مولا اونوں پہلے شرف قبولیت عطا فرما دیندے نے، انج نہ کیتا کرو کہ دعا والے ہاتھ چکو تے آکھو ہنے ہنے آسماناں تو ہن ہن کردا ہویا سونا برس پوے، سونے دیاں گٹھلیاں تے ٹڈیاں برس پین، برس پیندیاں رہندیاں نے، مگر دعا اندر کچھ اثر چاہیدا ہے، دعا واسطے انج وی تے ہوندا ہے نا کہ بندہ دعا کرے تے اونوں اللہ ذخیرہ بنا دین، دعا کرے تے اسے ویلے اللہ فرماؤ نہیں منی جانی، اے آکھے یا اللہ میرا حال ویکھ لے، مولا فرماؤ اپنا نامہ اعمال ویکھ لے، تیرا رزق حلال دا نہیں، تیرا کپڑا حلال دا نہیں، تیری دعا کیویں قبول ہوے؟ انج وی ہوندا کہ دعا والے ہاتھ چکے تے اسے ویلے اللہ دی رحمت
حکومت وس پوے انج وی خوندا اے کہ دعا والے ہاتھ چکے تے مولا فرمان من لواں گا مگر تھوڑی دیر کر کے منی جائے گی گھبراویں نہیں میرے بندے من ضرور لواں گا میرے بغیر تیرا ہویا جو کوئی نہ اللہ اللہ اے بے نینا کدی کسی بوہے اگے کدی کسی چوکھٹ اگے کدی کسی دروازے اگے مگر موحد کوئی عالم ہے کوئی بات یاد ہے شاہا من لوے تیری مرضی ہے نہ منے تاوی تیری مرضی ہے اپنی مرضیاں والا جو ہوئے نہ منے تے تاوی تیری مرضی ہے من لوے تے تاوی تیری مرضی ہے مگر جاننا ہے غیور بادشاہا ساڑے ہاتھ تیرے بغیر کتے اور نہیں اٹھیا کر دے پچھلی راتی چیخا مار رہے ہوندے نے میاں نا مولا ویکھیا انہاں نوں وی تے یقین ہو گیا کہ تیرے سوا کوئی دعائیں دا سننے والا نہیں ہے کتے بڈڑے بندے آسمان ونے ویکھ کے رو رہے ہوندے نے بادشاہ ویکھیا یہ تیرے بندے صرف تیرے ہی منگتے نے اے گنہگار تے ہو سکدے نے غلط کار ہو سکدے نے سر تا پیر عیباں وچ پروتے ہوئے ہو سکدے نے مگر قسم ہے تیری غیرت دی تیرے سوا کسے دے اگے ہاتھ نہیں پھیلایا کر دے عرض کر رہے جی میرے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ زور نال کہو زور نال بولیا کرو درود شریف زور نال پڑھیا کرو مینوں پتہ لگے کہ تسی جاگ دے ہو ماشاءاللہ محبت نال کہو صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام دی صحابیہ مائی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا زور نال رضی اللہ تعالی شوہر دا نام ابو سلمہ بچہ چھوٹا جیا سلمہ رضی اللہ تعالی حضور رحمت کونین نے ہجرت دا حکم فرمایا مائی صاحبہ اپنے شوہر نال بچے نال ہجرت کرن لگیاں بچہ پیکے وات سہریاں نے کھولیا یعنی دادکیاں نے بچے دے دادکیاں نے کھولیا کہ انو اسی نہیں جان دینا مائی صاحبہ نو میکے والے آ کر کے لے گیا کھڑ گیا ابو سلمہ تو جا سکنا ہے مگر ساڈی بچی تیرے نال دھکے نہیں کھا سکدی اسی نہیں جان دینا اینو در بدر نہیں رولن دینا مائی صاحبہ نو پیکے والے لے گئے بچے نو داد کے لے گئے حضرت ابو سلمہ مدینے ٹر گئے سبحان اللہ رستے اتے بیٹھ کر کے مائی ام سلمہ چھ مہینے روندیاں رہیاں پریشان رہیاں ایک دن ترس آیا گھر والیاں نوں آکھن لگے جان دیو اے رو رو کر کے مر جائے گی بچہ بھی دے دیتا پیکیاں سہریا سہریا نے یعنی دادکیا نے بچہ بھی دے دیتا مائی صاحبہ اے تکلیفاں اٹھاندیاں ہوئیاں مدینے پہنچیاں اتفاق نال مدینہ طیبہ پہنچیاں پہنچیاں تے اگوں چند دنوں دے بعد ہی حضرت ابو سلمہ دا انتقال ہو گیا آدھے ہوندے جی نا خوشیاں نظراں کھا گئیاں خوشیاں نظراں لگ گئیاں حضرت ابو سلمہ انتقال کر گئے مائی ام سلمہ رو رہی نے تے بڑیاں ہی پریشان نے اس تکلیفاں دے اندر بڑیاں ہی پریشان نے میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام آئے اور مائی ام سلمہ رویا نہ کر اے دعا پڑھیا کر اللہم اجعل فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا میرے پیارے نبی نے دعا فرمائی دعا دسی مائی ام سلمہ دیا نے دعا میں پڑھنی شروع کر دیتی ایک دن پھر حضرت آئے حضرت پوچھتے نے ام سلمہ کی کر دی رہنی ہے عرض کر دیئے حضور دعا تے پڑھ دی رہنی ہے مینوں یقین ہے جو کوئی تسی فرماؤں دے ہو او دے وچ کوئی شک و شبہ نہیں ہے پر کدی کدی خیال ہے ہوندا ہے کہ وہ کون ہوئے گا جڑا ابو سلمہ نالوں بھی ود ہوئے گا وہ میرا شوہر کون ہو جا ہوئے گا جڑا ابو سلمہ نالوں بھی چنگا ہوئے گا حضرت ہنس کے چپ ہو گئے پھر آدیا نے میں یقین نال دعا پڑھن لگ گئی اللہم اجعل فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا میرے عدت دے دہاڑے ختم ہوئے میرے پیارے نبی علیہ السلام دا خطبہ آ گیا ام سلمہ نو کہو اگر نکاح کرنا چاہے تے میں محمد حاضر ہاں اللہ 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 نکاح ہو گیا مائی ام سلمہ دی نے کروڑوں ابو سلمہ قربان کر دیتے جان میرے نبی دی جتی دی دھوڑ دے تو اللہ کریم نے مینوں دعا دائے ہو جیا صلہ عطا فرمایا عرض کر رہا سا ویرو دعا اے کے ہو جیا ہتھیار اے اللہ دی سو اے دے مقابلے اندر ایٹم بم کم نہیں کردا اے دے مقابلے دے اندر ہائیڈروجن بم کم نہیں کردا الیکٹرونک ہتھیار نہیں وسدے جتھے دعا والا ہتھیار وس جاندا اے اللہ کولو دعا کیتا کرو اللہ ہی کولو دعا کیتا کرو سمجھ آ رہی ہے نا اللہ ہی کولو اللہ بھی کولو نا اللہ ہی کولو منگیا کرو اللہ ہی کولو منگیا کرو
ही ते भी दा की फर्क होया। याद रखो जीवे फर्क निकाह वाली मनकुआ ते बजारी औरत अंदर फर्क है, एवे ही ते भी अंदर फर्क है। एक औरत अपने अपने शोहर नु आदिए मैं तेरी भी बीवियां, एक होर लंगिया ते अपने शोहर नु हला के आदिए मैं एदी भी बीवियां, एक होर लंगिया ते आदिए मैं एदी भी बीवियां, एक होर लंगिया आदिए मैं एदी भी बीवियां। और की भौंकनी है मैनू आनी है मैं तेरी भी बीवियां, जेड़ा लंघदा उसे नु आनी है मैं तेरी भी बीवियां, की बकवास करनी है। ए जिया निकाह ते मेरा तो खाड़े नाली है, असली शोहर ते मेरे तुसी हो, मगर है जड़े लंगे ने ए मेरे मजाजी शोहर ने। क्यों जी समझ आ रही है ना, असली और है मजाजी और है, हकीकी और है मजाजी और है। ए आदी है असली घर वाले ते तुसी हो, मगर आ ताजीमी घर वाले ने ए ताजीमी शोहर ने, ताजीमी घर वाले ने। ना ना असली वी को, हकीकी वी को, ताजीमी वी को, तकरीमी वी को, अल्लाह ही कोलो मंगिया करो, अल्लाह भी कोलो ना मंगिया करो। अल्लाह ही सुनने वाला, अल्लाह ही कबूल करने वाला। रब दी कसम दुआ एक खोजा हथियार है, इनू जदो भी इस्तेमाल करो ओदो ही कारगर है, मगर मंगने वाले आ मांगे से एतबार नाल क्या आख अल्लाह मेरा तेरे बगैर और होया जो कोई ना, तेरे दरवाजे बगैर और होया जो कोई ना। अल्लाह अपनी रहमत नाल मेरी दुआ कबूल फरमा। मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम दे बंदियां नाल निकल खड़े हुए, पिछो वेदे ने फिरौन ते फिरौन दा लाओ लश्कर, शद्दाद ते खमान जैसे वजीरां दी कियादत दे अंदर चढ़ता होया चला नजर आ रहा है। अगो दरियाए नील आ गया, अल्लाह अल्लाह अज भी दरियाए नील दिया मौजा दस दिया ने कि अल्लाह है, अल्लाह मौजूद है, अल्लाह अल्लाह। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दे साथी वेदे ने अगो दरिया है, पिछो फिरौन दे घोड़िया दिया हिलहिलाटा आ रही ने, चढ़ता होया स्या बदल फिरौन दी फौज आ रहा है। आदे ने इन्ना लमुद्रकून, मूसा असी ते फड़े गए। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा सामने दरिया है, पिछो फिरौन दा लश्कर पहुंचने वाला है, घोड़िया दिया हिलहिलाटा सुना रही ने। आदरे काला कल्ला, सुभान अल्लाह, काला कल्ला, जेड़ा लुत्फ अल्लाह दे कुरान अंदर वीरो, रब्बे काबा दी कसम जमाने दी किसी बात अंदर नहीं है। मौलविया कोलो अल्लाह दा कुरान सुनिया करो, खुद भी अल्लाह दा कुरान पढ़िया करो, वीरो अल्लाह दा कुरान पढ़िया करो, भेड़ो अल्लाह दा कुरान पढ़िया करो, निके अजीजो अल्लाह दा कुरान पढ़िया करो। अर्ज कर रहा काला कल्ला, इल्ला मैं या रब्बी सयाहदी, नहीं नहीं इंज नहीं होएगा कि मेरा रब मैनू शर्मिंदा करे। काला कल्ला इल्ला मैं या रब्बी सयाहदी। गौर करो मेरे वीरा, पिछली रात अल्लाह दा कुरान सुनने वाले आ सामने दरियाए नील समंदर वांगो ठाठा मारदा। सैयद उलमाए अहले हदीस, शुहदाए अहले हदीस की तकारीर और बयानात का वाहिद चैनल दावते कुरानो हदीस, प्रोप्राइटर मोहम्मद असगर यजदानी, राबता नंबर 03457111596। मंदर पिछो फिरौन दी फौज एडी करीब आ जावे, दस खा हुण केड़ा हथियार बचा सकदा ई, जरा तवज्जो देखा, केड़ी राइफल बचाएगी, केड़ी तोप बचाएगी, केड़ा इलेक्ट्रॉनिक हथियार कम आएगा। फौज एडी करीब आ गई होवे, ए बंदे ने हथे बेसमा बेसरो सामा अगो दरिया वगदा होवे, दस इत्थे केड़ा हथियार कम आउंदा ई। आ मैं दसा एहो दुआ वाला हथियार कम आउंदा ए। अल्लाह दे नबी ने अल्लाह दे दरवाजे ते हाथ चुके, मौला करीम ने फरमाया फाजरे प्यासा कल बाहर, मेरे नबी अपना सोटा दरिया ते मार दियो। बचाण वाले आ
तेरे बंदे तेरे कोलो पुछदे ने आदे ने अल्लाह पानी कदे वख नहीं होए मौला आदे ने वख नहीं होया करदे मगर जदो अल्लाह चाहे उदो जरूर वख हो जांदे ने सोटा मारिया 12 सड़क जारी हो गईया और सड़कां नु इस तरह सुखा करके हवा चला करके इन सुकिया कर देता मूसा अलैहि सलाम दे साथी चलदे वे ते चलने नाल पैरां विचों धूड़ उठदी नजर आउंदी है अल्लाह इन क्यों कीता फरमाया बंदिया नु समझ आ जावे के जिदे कोलो दुआ कीती जावे ओ मन लवे ते फिर इंज दी मनदा है के पानी नु इधरे खड़ा कर दिता कत्ता दिल अजीम बहुत बड़े बड़े तोदे बनदे गए पहाड़ा वांगो चट्टाना वांगो पानी खड़ा होंदा चलिया गया इधर भी पानी जमा होंदा चलिया गया अगले रस्ते भी पानी खड़ा होंदा चलिया गया कत्ता दिल अजीम बहुत बड़िया बड़िया चट्टाना बन गईया इन्हां दा आखरी बंदा पार हो गया इन्हां दा आखरी बंदा इन्हां दा पहला बंदा दरिया विच दाखिल हो गया इधरों आखरी बंदा हजरत मूसा अलैहि सलाम दा बाहर निकल रहा है इधरों आखरी बंदा दरिया अंदर दाखिल हो रहा है अल्लाह अल्लाह मौला करीम ने फरमाया वा अज़लफना समल्ला खरीन वा अंजैना मूसा वा मम्माहु अजमईन सुम्मा अग्रकनल आखरीन मौला करीम ने उसे पानी रुके हुए नु इरशाद फरमाया वत रुकिल बहरा रहवा इन्नहुम जुंदुम मुग्रकून दरिया अपनी रवानी इख्तियार कर ले ओ दुआ वाले गुजर गए ने ए बेनसीब अंदर आ गए ने अल्लाह पाक दी कसम ओवीरा दुआ एक खोजिया हथियार है ओथे एटम बम नहीं पहुंचदा जिथे दुआ वाला हथियार पहुंचदा है नाराए तकबीर दुआ मन्नी जावे तावी शान दुआ मंगन वाले दी जे ना मन्नी जावे तावी शान अंदर कोई फर्क नहीं पौंदा क्यों भाई समझ आ रही है ना मन्नी जावे तावी शान बरकरार है ना मन्नी जावे ते तावी शान अंदर कोई फर्क नहीं पैंदा मेरे प्यारे पैगंबर जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह गज के कह सल्लल्लाह मिंबर उत्ते रौनक फरोज है खुतबा जुमा गुजार रहे हैं एक बदवी खड़ा होया जंगली जिहा बंदा अर्ज करदा अल्लाह दे रसूल हाला कल माल जाल आयाल माल भुखो मर गए आयाल भुखो मर गए बारिश नहीं वस रही अल्लाह कोलो दुआ करो अल्लाह रहमत दी मिठी बारिश अता फरमा किदे कोलो दुआ करो सुभान अल्लाह सहाबी विचो एक भी उठ के नहीं आता कमलिया अल्लाह कोलो क्यों दुआ करिए अल्लाह दे नबी कह देन बारिश बरस जावे अल्लाह दे नबी कोलो असी दुआ कर लईए अल्लाह कोलो क्यों दुआ करिए मगर अल्लाह अल्लाह पूरे सहाबा इको अकीदा रखदे ने कि दुआ मंगी जावे अल्लाह कोलो दुआ कीती जावे अल्लाह कोलो दुआवां मनदा है कौन अल्लाह दुआवां कबूल करदा है कौन दुआवां सुनदा है कौन गुनाहगारां दियां भी सुनदा है कौन नबियां दियां भी सुनदा है कौन अल्लाह कौन अल्लाह जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह दी भी सुनदा है ते कौन सुनदा है अल्लाह मेरे प्यारे नबी ने दुआ वाले खत उठाए अर्ज कीता अल्लाहुम्मा या अल्लाह अपनी रहमत नाल अंसल अलैना गैसम मुगीसन मरेयन मुरेयन नाफियन दाफियन बगैर जार अल्लाहुम्मा अंसल अलैना मान तय्यबा मेरे पैगंबर ने दुआ की थी अल्लाह करीम ने इन शर्फे कबूलियत बख्शिया अजे मेरे नबी दे दुआ वाले खत फिर के नहीं आए रहमत दे बदल घिर गए और आसमाना तो मूसलाधार बारिश बस गई कदी कदी है हफ्ता इतवार सोमवार मंगल बुध जुमेरात जुमा बारिश ने बस बस करके पूरी हलचल मचा देते ए होई बंदे बारिश दे दौरान फिर कट्ठे होए सहाबी अर्ज करदा हजरत अगे बारिश नहीं सी वसदी ते तत तबाही बच गई सी हुण बारिश ने बस बस के तबाही मचा देती है मेरे पैगंबर ने दुआ कीती ते अल्लाह ने बदल हटा ले अल्लाह अल्लाह इंज भी होया के मेरे प्यारे पैगंबर जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु गज के को सल्लल्लाहु
علیہ وسلم کعبۃاللہ پہنچے کعبۃاللہ دے کالے دے غلاف تے نظر رکھی ہوئی ہے اللہ کولو دعا کیتا کر اللہ ترس دے ہوئے بندیاں نو تڑپ دے ہوئے بندیاں نو بار بار کعبۃاللہ دی حاضری نصیب فرما میرے پیارے نبی نے کعبے تے نظر پئی تے اللہ دے حضور عرض کرنا شروع کیتا اللہم انی عبدو کا آئے آئے اللہم انی عبدو کا کون آکھ رہے نے زور نال بولو کون جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدھے اللہم انی عبدو کا یا اللہ میں تیرا بندہ وا اینا لفظہ نال تسکین نہیں ہوئی اگے اور پھر فرمائے اللہم انی عبیدو کا اللہم انی عبیدو کا یا اللہ میں تیرا عدلا بندہ اللہ مولا میرے جیا بندہ کوئی نہیں تیرے جیا داتا کوئی نہیں ہے میرے جیا منگتا کوئی نہیں ہے تیرے جیا قبول کرنے والا کوئی نہیں ہے میرے جی مخلوق کوئی نہیں تیرے جیا خالق کوئی نہیں میرے جیا مرزوق کوئی نہیں تیرے جیا رازق کوئی نہیں میرے جیا مملوک کوئی نہیں تیرے جیا مالک کوئی نہیں میرے جیسا رسول اللہ کوئی نہیں تیرے جیسا اللہ کوئی نہیں میرے جیسا منگل والا کوئی نہیں تیرے جیسا قبول کرنے والا کوئی نہیں اللہ اللہ اللہم اللہم انی عبیدو کا اللہ اللہ اللہم انی عبیدو کا یا اللہ میں تیرا بندہ اللہ میں اللہ محتاج مالا میں محتاج میری محتاجیاں دور کر دے فاغننی بے فضلے کا یا اللہ میں فقیر اپنی رحمت نال اپنے خزانے نال مینو مالا مال فرما دے انج وی ہے میری یعنی میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام دعا کر دے نے تے ویرا کدے کولو کر دے نے اللہ کولو مینو تینو سکھایا گیا امتیو منگیا کرو تے صرف اللہ کولو منگیا کرو رب دی قسم اللہ بغیر کوئی دعا ہی نہیں جے سندا اور میں بھائی ز سالا کا عبادی انی فانی قریب میرے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ اتنا ہی زور نال کہو اتنا ہی گج کے کہو صلی اللہ علیہ وسلم بی بی ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا دا پیغام آیا حضور جلدی نال گھر آؤ ابراہیم بچے دی طبیعت خراب ہے عبداللہ دی صحت خراب ہو رہی ہے میرے پیارے پیغمبر اتنے رقیق القلب رحمت والے دل والے سن کہ حضور علیہ السلام کولو ہو جائی حالت ویلے کسے کول بیٹھیا نہیں سی جاندا اے نوجوانا نو آکھو بھائی یہ پچھلی رات ساڈی خراب نہ کرن اے اپنے جا کے خانہ خراب کرن اج نہ ہاسا مذاق جلسے وچ شروع کیتا ہویا اے اٹھ جان جزاک اللہ ہاں جی میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام تشریف لے آئے حضور علیہ السلام دی گودی دے اندر بی بی ماریہ قبطیہ نے بچہ اٹھا کر کے میرے پیغمبر دی جھولی وچ دے دیتا بچہ آخری سال آ رہا ہے میرے نبی اسمان نوے دینے آدھے اللہ بخش دے وے تے تینو کوئی مشکل نہیں ہے بچا لوے تے تینوں کوئی مشکل نہیں ہے مولا نبی چاہدا ہے کہ نبی دی انگلی پکڑ کر کے چلنے والا بچہ نبی دے نال چلدا رکھے نبی دی گھر دی رونق رہے اللہ بخش دے وے تے تینوں کوئی مشکل نہیں ہے میرے پیغمبر دعا کر رہے نے اور دعا واسطے بھی کیڈا قریبی ذریعہ کہ میرے پیارے نبی براہ راست اپنے رب کولو منگ رہے نے بچہ بھی او لاڈلا جڑا انگلی پکڑ کے میرے نبی دی چلنے والا میرے پیغمبر دا دل بند تے جگر گوشا کیڈی محبت دی آماج گاخ ہے جو میرے پیارے نبی اللہ دے حضور دعا کر رہے ہیں مگر اللہ دی مردی ایویں ہے کہ میرے پیغمبر دی گودی دے اندر بچے نے آخری سالیا اور ہمیشہ واسطے رخصت ہو گیا مگر یاد رکھیں نبی دی شان اندر کوئی کمی واقعہ نہیں ہوندی نبی دی شان اندر کوئی فرق واقعہ نہیں ہوندا دعا مننے او دی مردی ہے نہ مننے او دی مردی ہے
बंदे दा काम मंग दिया रहना, ओदा काम सुन दिया रहना, उस वेले कबूल करे ओदी मर्जी, देर नाल कबूल करे ओदी मर्जी, दुआ नू जखीरा बना देवे ओदी मर्जी, इंज भी है किसे बेनसीब दी मुंह ते मार देवे ओदी मर्जी है। हाथ बन के अर्ज कीता कर, अल्लाह अपनी मेहरबानी नाल मेरियां दुआवां कबूल फरमा ले। आमीन। नारे तकबीर अल्लाह। मेरे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम दी गोदी दे अंदर बच्चा फौत हो गया, सहाबा कराम ने तदफीन तकफीन दा इंतजाम कीता, मेरे पैगंबर आप अपने मुबारक हत्था ते लाडले नू चा करके कबर अंदर उतरे, तबीयत ते गहरा सदमा एडा सदमा, जो कबर अंदर उतरे बंद खोले चेहरा वेख्या, चेहरा काबा रुख कीता, बिस्मिल्ला खवाला मिल्लत रसूलिल्लाह कहा, कह करके आदने इब्राहिम बेटा तेरे अब्बे नू बैन मारना जायज हुंदा, अज मैं इंज दा बैन मारदा जो कयामत तक किसे ने ना मारिया हुंदा, पर सबर करना, मगर या इब्राहीम बेफिराक का इन्ना महजून, इब्राहीम तेरी जुदाई ने सानू घर वालिया नू बड़ा ही परेशान कर देता है। सहाबा अर्ज करदे ने, हजरत तुसी भी रो रो करके अपनी अखां दे अथरुआं नाल दाड़ी पे चुके हो, अल्लाह दे पैगंबर आदन साहबियो ए ते ओ रहमत है जिहड़ी अल्लाह ने अपने बंदियां दे दिलां विच पैदा फरमाए। बीबी मारिया रो रही ने, अत्रू नहीं रुकते, कलेजा फट के बाहर आंदा है, बार बार हजरत सबर दी तलकीन फरमांदे ने, मेरे पैगंबर ने बीबी साहिबा बीबी मारिया दी बाह पकड़ ली, फरमाया मारिया जरा आसमाना वाले वेख, आसमाना दे अल्लाह पर्दे हटा दिते मारिया दी तस्कीन वास्ते, बीबी मारिया दे बच्चे नो मेरे पैगंबर दे दिल बंद इब्राहिम नो कदे कोई हूर चक दिए, कदे कोई हूर गोदी विच लेंदी है, अल्लाह दे रसूला दे ने मारिया वेख तेरे बच्चे नू हूरां दे चुकदियां वारी नहीं आउंदी, मगर मनना पवेगा, दुआ मन्ने ओदी मर्दी है, ना मन्ने ओदी मर्दी है, ना मन्ने ते नबियां दी भी ना मन्ने, सरदार लंबिया दी दुआ भी खाली आ जावे, मन्नन ते आवे ते हर दी मन लवे जेंदी चाहे मन लवे, मतलब मेरा ए होया कि इंज ना क्या कर, फलाणियां दी मनदा नहीं है, फलाणियां दी मोड़दा नहीं है, ओ ते शैतान दी भी मन दाई, फिरौन दी भी मन दाई, तेरी क्यों नहीं मनदा, आ वीरा रब कोलो दुआ कर, अल्लाह कबूल फरमा ले। मेरे प्यारे पैगंबर जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह, जोर नाल बोलो, जोर नाल भाई सल्लल्लाहु, थक गए हो माशाल्लाह, क्यों भाई थक गए हो, फिर जोर नाल कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे पैगंबर अलैहि सलाम बार बार मोहब्बत नाल बोलो रजी अल्लाह, और जो रजी अल्लाह तआला, दुआ वाले हथियार नो इन करके अल्लाह दे दरवाजे ते चुकिया, ने अजी बिल बास रबन्नास वश्वे अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफा का शिफा अल्लाह योगा दे रो सकवा, ए रब जखाना दिया जिवे लोगा नू शफा दे दे ने, ए मेरे मुहम्मद नू भी शफा दे दे, अजी बिल बास रबन्नास, ओ वीरो कोई मुश्किल कुशा नहीं गे अल्लाह दे बगैर, कोई सुनने वाला नहीं गे अल्लाह दे बगैर, मेरे मुहम्मद नू भी शफा देंदा है ते सिर्फ अरशा वाला देंदा है, अल्लाह बगैर मेरे नबी नु भी कोई शफा नहीं दे सकदा, अज़ी बिल बास रब अल्लाह सिद्दीका कौनैन दुआ कर रहीयां ने, सय्यदाए दारैन दुआ कर रहीयां ने, उम्मती ओख मेरे तुहाडे वास्ते नमूना बन रहा है, अज़ी बिल बास रब अल्लाह वश्वी अल तशाफी ला शिफा इल्ला शिफाओ का शिफा अल्लाह युगादिरु सकमा, मेरे प्यारे नबी कप कपांदा होया हाथ सिद्दीका कौनैन दे हाथा विच आ गया, और मैं मेरी प्यारी बीवी दुआ दी बस कर दे, दुआ दिया लोड़ा मुक गईयां ने, दुआ दे वेले गुजर गए ने, सिद्दीका कौनैन दा ठंडा खोका निकलिया, आसमान वाले वेख्या दुआ खाली छा हाथ खाली छड़ दिते, मालूम होया मन लवे ओदी मर्जी है ना मन्ने ओदी मर्जी है, तू दुआ कीती जा मामला अल्लाह दे सपुर्द कीती जा, दुआ करके अर्ज कीता कर शाह कसम है तेरी गैरत दी मैं मंगना ते सिर्फ तेरे बोयो मंगना और किसे कोलो नहीं मंगया करदा।
میرے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلام تے یہودی لبید ابن عاصب نے جادو کر دیتا میرے پیارے پیغمبر تے جادو دا اثر ہو گیا جادو دا اثر بولو بھائی بولو جادو دا اثر ایٹا زہریلا تے تیز قسم دا جادو جو میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام دی یادداشت ہی کمزور ہو گئی اللہ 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 اے میرے پیارے نبی دا حال ہوئے گا اللہ جانے ان بیچارے امتیاں دا کی حال ہوندا ہے جنہاں تے جادو جیسے زہریلے اثرات ہوندے نے میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام تے جادو دا اثر ہے صدیقہ کائنات آدیا نے میں اپنے پیارے پیغمبر علیہ السلام کول بیٹھی ہوئی میرے نبی دا چہرہ کھویا کھویا حضور پریشان جے نبی علیہ السلام بیٹھے ہوئے نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما رہے میں عرض کی تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور تانو کی ہو گیا ہے میرے پیارے نبی نے فرمایا تو کون ہے اللہ اللہ میں عرض کیتا یا رسول اللہ میں عائشہ فرمایا کون عائشہ میں عرض کیتا ابو بکر صدیق دی بیٹی عائشہ حضرت نے فرمایا کون ابو بکر فرمایا ابو قحافہ دا لڑکا ابو بکر میرے پیغمبر نے فرمایا کون ابو قحافہ حضرت نے جس نے فرمایا میں کسی ابو قحافہ نو نہیں جاندا میں کسی ابو بکر نو نہیں جاندا میں کسی عائشہ نو نہیں جاندا حضرت عائشہ دی نے میری چیخاں نکل گئیاں میں کہ آسمانہ والیا میرے پیغمبر نو کی ہو گیا ہے یا اللہ کی ہو گیا ہے میری چیخہ نے اللہ دا عرش ہلا دیتا اس سے ویلے میرے پیارے نبی علیہ السلام تے فرشتے آئے اور فرشتے نے آ کر کے دسیا میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نو کہ حضور کوئے دے اندر او جناب دے دمبال تے دندانے تے گنڈا لائیا ہویا انہاں نو نکلوا لو کھجور دی چھڑی دے اندر اور معوذتین دا دم کیتا جاوے قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس دا معوذتین اتار کر کے اللہ تبارک و تعالی نے میرے پیارے نبی نو دم سکھایا میرے پیارے نبی نو اللہ نے شفا عطا فرمائی کنے عطا فرمائی شفا تمام اکابر جید علماء اہل حدیث شہداء اہل حدیث کی تقاریر اور بیانات کا واحد چینل دعوت قرآن و حدیث اللہ نے مائی عائشہ صدیقہ نے دعا کدے کولو کیتی اللہ کولو عرض کر رہا سا دعا ایک خوجیا ہتھیار ہے اینو جدو بھی استعمال کرو اودو ہی کارگر ہے اودو ہی کار آمد ہے اے ہتھیار کدی بھی کند نہیں ہوندا اللہ کولو دعا کرو کہ اللہ اپنے دروازے تے منگنے دی توفیق عطا فرما اللہ ان منگتیاں دیاں دعاواں اپنی بارگاہ اندر قبول فرما تشریف رکھنا ذرا اقول قولی ھذا والحمدللہ رب العالمین ساتھیاں نو دعا تے بھی اعتراض رہندے ہن کہ کیوں کردے ہن ویکھو حضرت حافظ محمد عبداللہ صاحب نے بیان اندر کوئی کمی نہیں چھڈی مگر تھوڑی جنی بات اور سمجھ لو اس سے بات دی وضاحت دے نال بیٹھ جا بھائی ٹوپی والے بیٹھ جا بیٹھ جا ایک ہے احداث للدین ایک ہے احداث فی الدین کیوں بھائی میں بات کیتی ہے کسی نو کوئی گل سمجھ وچ آئی ہے اے تو ہاڈے وچوں میں کسی نو پوچھ لواں تے کوئی صاحب دسے گا بھائی بول دے نے بھائی پھر عرض کردہ میں احداث آدھے نے نوے کم نو احداث کی نو آدھے نے نوے کم نو احداث لدین احداث فی الدین دو بات آخویا احداث لدین دین دے واسطے احداث فی الدین دین دے اندر دخل اندازی لاؤڈ سپیکر بھی احداث ہے مگر لدین ہے فی الدین نہیں ہے کیوں بھئی لاؤڈ سپیکر دے بغیر بات ہو جائے گا نا جے کوئی بندہ لاؤڈ سپیکر تے بات نہ کرے تو بے ایمان ہے اور ایمان ہی تو کوئی فرق نہیں آئے گا نا جے لاؤڈ سپیکر تے کر لوے آواز تے پھر بھی کوئی فرق نہیں آئے گا ایویں طرح احداث للدین احداث فی الدین ایویں طرح دین دے مسائل دیگر نو بھی سوچ دے جانا بسا اوقات آدے نے جی اشتہار چھپانا بدعت ہے ایویں احداث للدین احداث فی الدین ایویں طرح روشنی کرنا ایویں طرح احداث للدین احداث فی الدین یہ صاحب فرما رہے نے کہ موجودہ دور اندر بے پردگی بڑی تیزی نال رواج پا رہی ہے ملت اسلامیہ دی بیٹیاں سر عام بازاراں دے اندر بے پردہ گھمدیاں نظر آندیاں نے ذرائع بلاغ اس نو اور بھی ہوا دے رہے ہیں صرف مسلماناں دی پہچان نہیں بلکہ نوجوان نسل دے اندر
बड़ी तेजी नाल बेरहरवी फैल रही है। इस वास्ते पर्दे दी अहमियत दे बारे दे अंदर जरूर कुछ इरशाद फरमायो। पर्दा अल्लाह तबारक व तआला ने पाक बंदियां वास्ते रखिया। किना वास्ते रखिया? पाक बंदियां वास्ते। नापाका ते पलीदा वास्ते पर्दा नहीं है। पर्दा जिस मौके ते अल्लाह ने उतारिया पूरी कायनात दा माखस ते करीम ते मक्खन ओ सहाबियात है सन, चाहे वो मेरे प्यारे नबी दियां बीवियां है सन, मेरे प्यारे नबी दियां बेटियां है सन, या मेरे प्यारे नबी दियां सहाबियात है सन, मगर है सन इतनियां शान वालियां कि रब्बे काबा की कसम उन्हां जे शान वाला पूरी दुनिया विच कोई नहीं है सी, और ना है सी और ना है। उन्हां ते अल्लाह करीम ने पर्दे दा हुक्म उतारिया। मालूम होया परदा पाक बंदियां वास्ते, परदा अखां दा परदा, परदा शर्म हया दा जेवर, परदा चादर होवे या बुरका होवे जिदे नाल अल्लाह तबारक व तआला ने जेबो जीनत समेत औरत नूं पर्दे दे अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने रहने दे अहकामात कुरान मजीद अंदर इरशाद फरमाए। तो इस मौजू ते अगर पहले फरमांदे ते और भी गुफ्तगू हो सकती सी, बस अल्लाह को दुआ की जाती है कि अल्लाह पाक अपनी रहमत नाल इस कौम नूं बेरहरवी तो महफूज फरमान। वेखो मेरे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम कोल एक औरत हाजिर हुई, हुजूर अलैहिस्सलाम बैत लैण लगे। इस औरत ने मेरे प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम दी तरफ अपने हाथ बढ़ाए, अर्ज कर दिए हुजूर बैत कर लो। हजरत ने फरमाया अना लाओ साफ हो बिन निसा, मैं औरतों नाल मुसाफिया नहीं कीता करदा। मालूम होया पर्दा एहो जी अहमियत कि मेरे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत नूं सिखाया कि उम्मत दी औरतों ए पर्दा एडी अहमियत दा हामिल है कि अपने नबी कोलो भी पर्दा है, हर गैर महरम कोलो पर्दा है। अल्लाह कोलो दुआ करना कि अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए। तमाम अकाबिर जय्यद उलमाए अहले हदीस, शुहदाए अहले हदीस की तकारीर और बयानात का वाहिद चैनल दावते कुरानो हदीस। क्या मेरिया माइया बहना थी अल्लाह जाने कितु कितु टुर करके आईया ने, या अल्लाह सारे बंदियां दी हाजरी कबूल फरमा ले। जेडे बंदे बैठ नहीं सकते वो बाहर तशरीफ ले जान, जेडे बंदे बैठ सकते ने जिथे जगह मिलती है बैठ जान, जेडे दुआ करन दे आदि नहीं है वो बाद अंदर ना चौंके चुनाचे करन उन्हें ही तशरीफ ले जान, जजाक अल्लाह। जेडे बंदे दुआ करन दे आदि हैं और दुआ नूं समझदे हैं कि सवाब है अजर है तो वह बंदे तशरीफ रखन और दुआ कर लें। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وأصحابه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا حفظنا من مصائب الدنيا وفي الآخرة اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث رب اغفر لهم ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين ربنا هيئ لنا من امرنا رشدا ربنا هيئ لنا من امرنا رشدا ربنا لا تجعلنا منهم بدعائك رب شقيا ربنا لا تجعلنا منهم بدعائك رب شقيا या अल्लाह अपने बंदियां दियां दुआवां अपनी बारगाह अंदर कबूल फरमा। या अल्लाह तेरे बंदे पिछली रात ताई तेरी बारगाह अंदर हाजिर रहे, अल्लाह सारे दी हाजरी कबूल फरमा। मौला तेरे बंदे मुड़ मुड़ तेरे आसमान वने वेदे नी, अल्लाह खाली ना लटाई अपनी रहमत नाल अपने बंदियां दियां दुआवां कबूल फरमा। शर्मिंदा ना कर अपने बंदियां दी लगी खोई रात कबूल फरमा। मौला वेखिया ही निके निके मासूम बच्चे भी हाथ बनी बैठे ने, इन्हां नूं भी यकीन हो गया तेरे सिवा कोई अपीला दा सुनने वाला नहीं, अल्लाह कबूल फरमा। मौला ए जवान बच्चे अल्लाह तेरे बंदे तू आप ही आले, जिस जवान दा घर मेरे घर दिल मेरे घर नाल लग गया मैं उन्हूं अर्श दी छाड़ जगा ता फरमावांगा। अल्लाह इन नौजवानां नूं अर्श दी छा दे जगा लाट फरमा। या अल्लाह ए बुढ़े बंदे तेरे आसमान वाले मुंह कर दे, तू आप ही आले चिट्टे वाला आले नूं खाली लोटां दे शर्म आउंदी ए। मौला इन्हां धौलियां दी लज रख ले, अल्लाह अपनी रहमत नाल कबूल फरमा। मौला जिन नौजवानों ने प्यार मोहब्बत का इजहार किया अल्लाह इन्हां दे इखलास अंदर बरकत अता फरमा। मौला इस
मस्जिद नू रहंदी दुनिया तक आबाद फरमा, जेड़े दी आबादी वे दिलचस्पी लेंदे अल्लाह उन्हां नू भी आबाद फरमा। मौला जिन नौजवानों ने जलसे दा तमाम इंतजाम कीता अल्लाह कबूल फरमा। मौला मेरिया माइया बहन दिया चिर हो गया अल्लाह इन्हां नू बैठे तेरी बारगाह अंदर अल्लाह इन्हां दे हत्थां नू अपनी रहमत नाल कबूल फरमा। शर्मिंदा ना कर अपने बंदिया की लगी हुई रात कबूल फरमा। शर्मिंदा ना कर इन्हां खड़िया नू अपनी बारगाह विच कबूल फरमा। मौला सानू ते मंगण दा भी वल नहीं आउंदा अल्लाह, तेरे नाल अर्जी लाउणे दा भी वल नहीं आउंदा अल्लाह, इन्हां टुटे पुटे लफ्ज़ां नू कबूल फरमा। शर्मिंदा ना कर अपने बंदिया दे खाली खत रहमतां नाल भर दे। शर्मिंदा ना कर रहमतां नाल झोलियां भरपूर फरमा। मौला तू ते जानवरां दीआं भी सुणना है, बंदरां ते खिंजीरां दीआं सुणना है, असीं ते तेरे नबी दे उम्मतियां अल्लाह, असीं ते तेरे नबी दे उम्मतियां मौला, सच्चे आ तां वी तू जानना है, झूठे आ तां वी तू जानना है, असीं ते सिर्फ इतना जानने आ कि तेरे सिवा किसे होर दे अगे हाथ नहीं फैलाया करी दे अल्लाह। अपनी रहमत नाल इन बंदियां दा रोना धोना कबूल फरमा। चीखा मार रुन्ने तेरे बंदे तेरी बारगाह अंदर अल्लाह कबूल फरमा। या अल्लाह तेरे बंदियां दुहाइयां दितियां तेरे नां दियां अल्लाह कबूल फरमा। या अल्लाह पूरे मुल्क अंदर आलम इस्लाम अंदर मुसलमानां नूं फतह नुसरत अता फरमा। या अल्लाह बीमार बंदियां चीखा मारियां नहीं अल्लाह, इन्हां नूं यकीन हो गया ही कि कोई दुआवां कबूल करने वाला नहीं, कोई शफा देने वाला नहीं है अल्लाह, दुआवां कबूल फरमा। या अल्लाह अपनी रहमत नाल दुखां बीमारियां तो शफा अता फरमा। बे औलाद बंदियां नूं अल्लाह नरीना अता फरमा। बे औलाद बंदियां नूं अल्लाह औलाद नरीना अता फरमा। मौला जिन्हां नूं धीआं ही धीआं दित्तियां नहीं अपनी रहमत नाल उन्हां बच्चियां दी खैर अता फरमा। बेसुकूने बंदियां नूं या अल्लाह सुकून अता फरमा। बंदियां दा सुकून छिन गया ही बादशाह, घरां दा सुकून उजड़ गया, अपनी रहमत नाल बेसुकून है बंदियां नूं सुकून अता फरमा। या अल्लाह इत्मीनान कलब अता फरमा। मौला साड़ियां कमजोरियां कोताहियां माफ फरमा, साड़ियां लगदशां कोलो दरगुदर फरमा। या अल्लाह ओ कम करा जिने कमे तूरा दी खुने। या अल्लाह असीं तेरे गजब ते गुस्से कोलो पनाह मंगने आ अल्लाह, इस पूरे पिंड उत्ते अपनियां रहमतां फरमा। या अल्लाह साडी इस प्यार ते मुहब्बत दी दावत नूं बंदियां विच जागुदी होने ते असर वाली बना। या अल्लाह शर्फे कबूलियत अता फरमा। मौला ए तेरे बंदे मेरे नौजवान साथी अल्लाह दीन दा कम कर देनी ते अल्लाह कबूल फरमा। इन्हां दीआं जवानियां अपने नावे कबूल फरमा। इन्हां दीआं जवानियां अपने नावे ला लै अल्लाह, अपनी रहमत नाल इन्हां नूं कबूल फरमा लै मौला। अपने बंदियां दीआं दुआवां कबूल फरमा मौला। ए थके नहीं नी तेरी बारगाह विच बैठिया बैठिया, अजे भी तेरे आसमाना वन्ने मुंह करके दुआई कर रहे नी अल्लाह कबूल फरमा। या अल्लाह, या अल्लाह पाकिस्तान नु सालमियत अता फरमा। अफगानिस्तान दे मुजाहिदां दी मदद फरमा। फलस्तीन दे मुजाहिदां दी मदद फरमा। जिन्हां दे बच्चे गोलियां नाल छलनी कर दिते गए, जिन्हां दियां धियां दियां अजमतां लुट लैतियां गईयां, खुले आसमाना हेठा दिन मता नसरुल्लाह अल्लाह तेरी मदद कदों आएगी अल्लाह, अपनी रहमत नाल उन्हां दी मदद फरमा। साढ़े सारियां दियां दुआवां अपनी रजा वास्ते कबूल फरमा। इस मस्जिद नूं रहिंदी दुनिया तक आबाद फरमा। मौलाना उन्हां दे साथियां दी जिंदगी दराज फरमा। साढ़ियां कमजोरियां कोताखियां माफ फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला नबी। अकाबिर जय्यद उलमाए अहले हदीस, शुहदाए अहले हदीस की तकारीर और बयानात का वाहिद चैनल दावत कुरान और हदीस। प्रोप्राइटर मोहम्मद असगर यजदानी। राबता नंबर 0345771159।